रब से जुड़ने का सफ़र। फातिमा काफ़ी हद तक संभल चुकी थी। बीमार होने की वजह से उसे एक हफ़्ता मज़ीद यूनिवर्सिटी से ऑफ लेना पड़ा, मगर गुतुलैन से मिलने का ये फ़ायदा ज़रूर हुआ था कि वो जिस भी हाल में होती नमाज़ नहीं छोड़ती, वहाँ लेट कर पढ़नी पड़ जाए। कुरान का भी एक रुकू ज़रा तर्जुमे से पढ़ना शुरू कर दिया, मगर अभी तक इसे समझ नहीं आ रहा था कि इससे हिदायत कैसे लेनी है। उसे जो लगता था वो महज तर्जुमा रीड कर रही है। उसे एक ख़्वाहिश थी जो रह जाती थी। वो अक्सर लेटे-लेटे अल्लाह के तल्लिक सोचकर आंसू बहाने लगती। इंसान जब बाहर की दुनिया से बेज़ार होकर थक जाता है ना, तो इसकी रूह से अपने हालिक की तरफ खींचती है। तब अंदर एक बेचैनी सी लग जाती है कि इंसान किस तरह से अक्सर आपके करीब हो जाए, फिर से कहीं और सुकून नहीं मिलता। मगर बहुत से लोग खुद को इस धोखे की दुनिया में बेजार होने से नहीं देते। वो हर वक्त खुद को इस निपटने में मशगूल रखते हैं, एक से निकले दूसरे में, बस हर चीज़ में शुगर और बस शुगर। कभी शॉपिंग, कभी पार्टीज, कभी पिकनिक, कभी इंटरनेट पर आवारागर्दी। बस शैतान ने डेरों रास्ते सुझाती इंसान की, बस वो किसी तरह अपने अंदर की आवाज़ रूह की बेचैनी से गाफिल होकर उस तरफ तवज्जो ही ना करें। अब ऐसे ही हो रहा था। इंसान चलती फिरती लाश बन चुका था। जिस जिस्म को मट्टी में मिल जाना था, इसे संवारने बनाने में लगा था। जिस रूह ने रब के पास जाना था, वो वहाँ कितनी ही गंदी हो उसकी परवाह नहीं थी। आज इतने दिनों में यूनिवर्सिटी गई थी, इतने सारे अरसे में इसका मोबाइल ऑफ रहा था। कहाँ गायब थी फातिमा? यार बंदा कॉन्ट्रैक्ट इन्फॉर्म ही कर देता है। फातिमा कितनी चेंज लग रही है, वो कमज़ोर भी। सब खैरियत है कि शादी वादी तो नहीं करवा ली? इत्तेकाफ में बैठी थी क्या इतनी बड़ी चादर लपेट कर आई हो? नए दोस्तों ने करो तो लाइन का इशारा करते हुए कहा, उसका असर होने लग गया है तुम पर तो। अर्ज कितने ही सवाल और कमेंट्स थे जो उसके दोस्तों और क्लास फेलोज ने किए थे। वो जिज हो गई थी। बीमार वैसे भी अपनी बीमारी से तंग होता है, लोगों को मजीद सवालों की जरूरत नहीं देनी चाहिए। आज इतनी बड़ी चादर में लपेट कर आई थी, मालूम नहीं अंदर क्या बदल रहा था, मगर उसका दिल करता वो सबसे छुप जाए, और उसकी पहली कोशिश थी। मगर दोस्तों के कमेंट्स सुनकर उसकी बर्दाश्त खत्म हो रही थी। जब मैंने कभी उनके ड्रेसिंग पर या उनकी फ्रेंडशिप पर बात नहीं की, तो उनकी हिम्मत कैसी है? उन्होंने भी आखिरी पहुंचता मुझ पर ऐसे तंज करने का। उसने नाइट गुस्से में कुर्तुलैन से कहा, जिसे ठंडा करने की कोशिश कर रही थी, मगर गुस्सा तक कम होने का नाम ही नहीं ले रहा था। अच्छा छोड़ो ना, देखो तुमने अल्लाह के लिए खुद को डांपा है ना, अब अल्लाह के लिए इग्नोर भी करो मेरी जान। उसने फातिमा को नाम गुलाबी हाथों को अपने हाथों में लेकर नरमी से दबाते हुए कहा, मेरा दिल कर रहा है अभी जाकर इनका मुंह तोड़ दूं। समझती क्या है अपने आप को? इस वक्त पता नहीं मैंने कैसे जब्त कर लिया था। फातिमा का चेहरा गुस्से से तिलमिला रहा था। उसे हैरत भी थी कि कुर्तुलैन कैसे इतने अरसे से इन सब की बातें बर्दाश्त कर लेती थी। तुम्हें गुस्सा नहीं आता उनकी बातों पर? गुस्सा तो नहीं, मगर दिल जरूर दुखता है। फिर तुम कैसे खामोश रह लेती हो? अल्लाह थाम लेते हैं ना, फिर सब्र करना आसान हो जाता है। कभी कभी मुझे तुम्हारी बातें समझ नहीं आती कुरत, उसने मुंह बनाकर कहा था। कुर्तुलैन हंस पड़ी। अच्छा रुको, मैं तुम्हें दिखाती हूँ अल्लाह कैसे संभालते हैं मुझे। उसने अपने बैग से छोटा सा कुरान निकाला जो हमेशा उसके साथ होता था। फातिमा उसे देखकर एकदम ठटकी। ये क्या करने लगी हो? तुम बेहतर जानती हो, तुम्हें समझाने का इसके अलावा और कोई तरीका नज़र नहीं आता मुझे। कुर्तुलैन ने मुस्कुराकर कहा और कुरान खोलने लगी। तुम इसे हर वक्त अपने साथ रखती हो, उसके बगैर गुजारा नहीं मेरा। फातिमा के सवाल पर कुर्तुलैन ने खुले हुए कुरान को सीने से लगाते हुए कहा, अच्छा चलो देखते हैं आज कौन सी सैलरी मिलनी है मेरे दोस्त के लिए। कुर्तुलैन की इस बात पर फातिमा का दिल एकदम धड़का था। उसे यकीन था कि अब उसे यकीनन कोई ना कोई जवाब मिलेगा। आखिरकार इतने अरसे बाद उसे कुरान से जवाब मिलना था। इस अचानक से अपने दिल में कुरान के लिए मोहब्बत महसूस होने लगी। तो जनाब ने हमें छोड़कर नए दोस्त बना लिए हैं। सफिया ने अचानक से फातिमा के पीछे से आकर उसके कान में सरगोशी की, जबकि वो लाइब्रेरी में बुक शेल्फ के पास खड़ी बुक देख रही थी। उसे अचानक से झटका लगा। उसने 2 कदम पीछे हटकर मुड़कर ऐसे देखा, इसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी सफिया से उसकी ऐसी मुलाकात हो सकती है। अब तो मुकम्मल से इग्नोर ही करती आई थी। उस दिन आखिरी मैसेज करने के बाद कुर्तुलैन के कहने पर सफियान को हर जगह से ब्लॉक कर दिया था। मैं आइंदा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती। बेहतर तुम अपनी ज़िंदगी जियो और मैं अपनी। और प्लीज़ आइंदा मुझसे मिलने या रब्ता करने की बिल्कुल कोशिश मत करना। मुझे तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। ये सफियान को मिलने वाला फातिमा का आखिरी मैसेज था। फातिमा जानती नहीं थी कि वो किस इंसान से उलझ बैठी है। हाँ तो तुमने कहा था कि तुम्हें मुझ में कोई इंटरेस्ट नहीं रहा। सफियान शैतानी हंसी हंसा था। फातिमा का दिल यकदम तेज धड़कने लगा। याद रखना तुम्हारा बहुत कुछ है मेरे पास, बहुत कुछ। बिग स्पीड, तुम्हें लगता है कि इतनी सारी से मुझसे जान छुड़वा लोगी? सफियान प्लीज़ ऐसा कुछ मत करना, मुझे तुमसे पूछने की ज़रूरत नहीं है। मिसेस फातिमा रेयान, मैं तुम्हें ऐसे छोड़ने वाला नहीं। दोबारा सोच लो, तुम्हें टाइम देता हूँ। ये कहते सफियान मुड़ा और तेज से कदम उठाता हुआ लाइब्रेरी से निकल गया। फातिमा का वजूद पसीने में डूबा कांप रहा था। सांस फूल चुका था, हाथ पांव बर्फ की तरह ठंडे हो चुके थे। वो पर्दा नहीं करती थी, लेकिन इज्जत उससे भी प्यारी थी। उसकी पिक्स के साथ कुछ भी किया जा सकता था। क्या इसका नसीम के साथ उसे मिलने वाली थी? मगर वो तो तौबा कर चुकी थी। वो तो पलटना चाहती थी, फिर क्यों उसे गुनहगार माजी उसका पीछा नहीं छोड़ रहा था? क्या अल्लाह ने उसे माफ़ नहीं किया था? उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वो लड़खड़ा गई। शहरयार की अम्मी की तबीयत अब काफ़ी हद तक संभलने लगी थी, मगर डॉक्टर ने अभी भी घर जाने की इजाज़त न दी थी। उन्होंने नायला की टेंशन दी थी। उसे ससुराल वालों ने बारीक भरकम जहेज़ का मुतालबा किया था। हालांकि वो जानते थे कि इस घर में सिर्फ एक शहरयार कमाने वाला है, जिसकी बदौलत घर के और उनकी पढ़ाई के अखराजात मुकम्मल हो रहे हैं।
अम्मा मैं कह रहा हूँ आप इनकार कर दें, जिनकी भूख माल हुआ कहाँ किसी की बेटी की इज्जत दे सकते हैं। हमारी बहन की बड़ी गिरी पड़ी चीज़ तो नहीं उसके लिए रिश्तों की कमी हो। ये बात शहरियार ने माँ को हार्ट अटैक आने से 7 मिनट पहले की थी। कैसे करे थी वो रिश्ता खत्म। इतनी मुश्किल से पढ़ा लिखा घराना मिला था, मगर अब उनकी डिमांड से इस गरीब माँ की परेशानी में मजीद इजाफा हो गया था। इनकार कर दे तो इस उम्र में और कहाँ से रिश्ता ढूंढती फिरूंगी। काश नैला के अब्बू जिंदा तो ये हालात हम देखने पड़ते। नैला कितनी खुशियापुर से बता देगा इस मासूम के सारे अरमान मर जाएंगे। कितने ही हालात थे जिन्होंने चंद दिनों में इसकी माँ के बाल सफेद कर दिए, चेहरे की जुड़ियां बढ़ा दी थी। काश के लोग ऐसे मुतालबा करते हुए अपनी बच्चियों को उनकी जगह रखकर भी सोच लेते। सिर्फ दिखावा नुमाइश के लिए बहुत इतना आसान नहीं है। इस हवस ने प्यार बड़े रिश्ते काट डाले थे, दिलों में दरारें डाल दी थी, नए रिश्ते बनने से पहले ही तोड़ दिए थे। ये रिश्ते बनने से पहले ही टूट गया था। ये खबर उनके लिए बहुत भारी थी। लैला उस दिन खामोशी से काम करती रही थी। माँ बेटी की आंखों की सूजन और सुर्खनाक से चेहरे पर लिखा दुख सह नहीं पा रही थी। अखरौती बेटी थी, ये रिश्ता से भी पसंद था। अम्मी जी आप परेशान ना हो, शायद जुकाम हो गया है। अम्मी अल्लाह की हिकमत होगी ना, इससे बेहतर लोग मिल जाएंगे। सारा दिन मुख्तलिफ जुमलों से अब अपनी माँ को तसल्लियाँ देती रही, मगर माँ तो माँ होती है, औलाद दुख कहाँ बर्दाश्त कर पाती है। और अचानक उसी रात हार्ट अटैक हो गया। अच्छा होता अगर तुम पैदा होने से पहले ही मर जाती, कम से कम हमारी नाक तो ना कटवाती। क्या जवाब दूंगी तुम्हारे बाप और भाइयों की इकलौती बेटी के ये करतूत है। मिसेस रेयान फातिमा को कोसते हुए कह रही थी। सुफियान ने फातिमा की एक मुख्तलिफ लड़कों जिन्हें इसने कभी देखा भी ना होगा के साथ काबिल एतराज़ हालत में एडिटिंग करके फातिमा के वालिदैन और दोनों भाइयों की फेसबुक अकाउंट पर भेज दी थी। वो एडिटिंग बहुत महारत से की गई थी, बिल्कुल असर लग रही थी, नहायत बेखुदा और काबिल एतराज़ पोज दिखाए गए थे। मिसेस रेयान ने सुफियान के साथ इस रिलेशनशिप पर पहले ही खूब डांटा था, मगर अब इस तरह के हालात हुए, ये बात उनकी पूरी फैमिली के सर पर पहाड़ की तरह गिरी थी। मामा प्लीज़ मेरा यकीन करें, मैंने इसे छोड़ दिया था, इसलिए वो मुझसे दुश्मनी निकाल रहा है। ये पिक्स असल नहीं है। फातिमा मिसेस रेयान घुटने पकड़कर फर्श बैठी रोते हुए समाजत कर रही थी। मैं कैसे यकीन कर लूँ फातिमा, उस दिन अपनी आंखों से वो गिफ्ट देखे थे मैंने तुम्हें इसलिए तो इतनी इजाज़त दी थी कि तुम ये काम करती फिरो। मामा मुझसे गलती हुई, मैंने इससे दोस्ती की, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। मुझे तुम्हारे बाबा की फिक्र हो रही है। जीते जी मार डाला तुमने। फातिमा अपने नाम का ही कुछ पास रख लेती। मामा वो सब झूठ है, मेरा यकीन करें, मैंने तो कभी इन लड़कों को देखा भी नहीं। वो सिसकियों से रो दी थी। मेरी नज़रों से दूर हो जाओ फातिमा, वो तस्वीरें देखकर तो मुझे खुद पर घिन आ रही है। कैसी औलाद को जन्म दिया मैंने। मिसेस रेयान ने नहायत तौहीन अमेज लहजे में फातिमा के हाथों को झटकते हुए कहा। कितनी ही देर बेयकीनी से माँ के इस लहजे को देखती रही। जीते जी मार डाला तुमने फातिमा, अपने नाम का ही कुछ पास रख लेती। अच्छा होता अगर तुम पैदा होने से पहले ही मर जाती। वो तस्वीरें देखकर मुझे खुद पर घिन आ रही है। कैसी औलाद को जन्म दिया मैंने। मिसेस रेयान के ये अल्फाज उसके कानों में गूंज रहे थे। सर में दर्द की एक शदीद लहर दौड़ी। वो लुढ़ाते हुए खड़ी हुई और तेजी से अपने कमरे की तरफ भागी और दरवाज़ा बंद करके उसके साथ पुष्ट लगाकर नीचे बैठ गई। चेहरे को दोनों हाथों से छुपाकर सिसकियां ले लेकर रोने लगी। क्या कर दिया सुफियान तुमने, मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। काश मैंने तुमसे दोस्ती ना की होती, काश मैंने तुम्हें अपनी पिक्स ना भेजी होती। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो रोते हुए खुद से कही जा रही थी। बाबा भाई कैसे सामना करूँगी उनका, कैसे बताऊँ उनको ये सब सच नहीं है। उसका सर दर्द से फट रहा था। सिसकियां पूरे कमरे में गूंज रही थीं। उसे उस वक्त उस गुनाह की शिद्दत का एहसास हो रहा था कि काश वो पहले जान जाती कि नामहरम से दोस्तियां करना कितना बड़ा खसारा है। उसका दिल कर रहा था कि चीख चीख कर हर कुत्ते को इतनी हकीर नहीं है एक नामहरम से तारीफ की खातिर से अपनी तस्वीरें देखकर या इससे मिलकर अपनी इज्जत जनाजा निकलवाती फिरे। काश ये नाजुक लड़कियां कच्ची उम्र के जज्बातीपन को कंट्रोल करना सीख लें, वरना ये गलतियां इंसान की पूरी ज़िंदगी कैसे बर्बाद कर देती हैं। काश को वो जान ले कि जिस मर्द ने बीवी बनाना होता है वो शादी से पहले हवस पूरी नहीं करता। काश को जान ले अल्लाह ने कितना कीमती बनाया है, साफ सुथरा पाकीज़ा सीप में बंद मोती की तरह, जो हर एक को दिखाने के लायक नहीं होता। क्यों किया मेरे साथ आपने ऐसे। मैं तो तौबा कर रही थी ना। कुरत आपकी प्यारी बंदी है, इसने कहा था आप सब गुनाह माफ़ कर देते हैं, फिर ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ अल्लाह। फातिमा शदीद जज्बात में सर की तरफ देखते हुए कह रही थी, गोया कोटी कोटी आवाज़ में चीख इस मालिक से शिकवा कर रही हो। एक गुलाम मालिक से सवाल कर रहा था, आंखों से सैलाब रुआं था, हलक जिसे बंद हो रहा था, आंखों में शदीद जलन हो रही थी। तुम कैसे इतना सब्र कर लेती हो। मुझे अल्लाह थामते हैं, मुझे कभी भी तुम्हारी बातों की समझ नहीं आती। कुरत चलो मैं तुम्हें दिखाती हूँ। अचानक उसके सामने में उसका दिन का सारा सीन घूम गया। वो अपनी क्लास के फेलोज के कमरे से शदीद गुस्से में कुर्तलान के पास गई थी। झटके से उठी, अलमारी खोली, इसमें से अपना बैग निकाला। बैग सारी किताबें निकालकर बेड पर फेंकी जैसे वो कुछ ढूंढ रही हो। अचानक उसके हाथ रुक गए। उसने बहुत एहतियात से वो सफ़ेद चमकती हुई जल्द वाली किताब निकाली और उसे देखने लगी।
تمہیں پتہ ہے قرۃ مجھے تمہارا یہ قرآن بہت پسند ہے. میں نے آج تک ایسا قرآن نہیں دیکھا جس طرح سے تم نے اسے مختلف آیات میں اپنے لیے ریمائنڈر رکھے ہوئے ہیں, آسان ترجمے کے ساتھ کلرفل آیات. مجھے بہت اٹریکٹ کرتا ہے. یہ میری محبت ہے فاطمہ. بہت پیار سے سجایا اور اسے تیار کیا ہے. اس کو میری سالوں کی محنت ہر لمحہ ساتھ رکھتی ہوں. تم دنیا نیک نہیں بن سکتے جب تک اپنی محبوب ترین چیز قربان نہ کر دو. یہ آیت تم نے اس دن مجھے سنائی تھی نا. اس نے مسکراتے ہوئے قرۃ سے کہا تھا. وہ یقیناً مذاق کر رہی تھی. ایک دم سنجیدہ ہو گئی, آنکھوں میں نمی اتر آئی, چہرہ کا رنگ بدل گیا. کچھ دیر خاموشی کے بعد, یہ میری طرف سے تمہارے لیے فاطمہ, تم اسے رکھ لو. جب بھی ٹوٹنے لگو, جب بھی دنیا سے تھک جاؤ, جب بھی اللہ کی یاد آئے, جب بھی کسی سوال کا جواب چاہیے ہو, اسے کھول کر پڑھ لینا. فاطمہ ایک اوپر آ گئی. میں تو چھیڑ رہی تھی قرۃ, یہ تمہاری محبوب چیز ہے, میں اسے کیسے لے سکتی ہوں. تم تب تک تو نیک نہیں بن سکتے, تب تک بھلائی نہیں پا سکتے, جب تک اللہ کی محبت نہیں پا سکتے, اس کا قرب نہیں پا سکتے, جب تک اپنے محبوب ترین چیز میں سے خرچ کرنا کر لو. محبوب اللہ کے لیے محبوب چیز قربان. فاطمہ کے ذہن میں اس دن والے سارے گفتگو گم گئی. اسی وقت یہ سب ذہن میں آنا اس بات کا اشارہ تھا کہ رب چاہتا کہ اس کی طرف سے رابطہ کیا جائے. اس کے ہاتھ یا تم ٹھنڈے پڑ گئے, جسم میں ایک لہر دوڑ گئی. اپنے سوال کا جواب چاہیے, مجھے جواب دیں اللہ. آنسو بہنے لگے. کانپتے ہاتھوں کے ساتھ درمیان سے وہ سفید چمکتی جلد والا قرآن کھولا. اس کے سامنے سورہ نحل کا آخری صفحہ کھلا. اس کی آخر کی آیات کلٹ میں تھیں. اس کی نظر خود بخود پھسل گئی. اللہ کا فرمان اس کے سامنے تھا. اور اگر تم بدلہ لے لو تو جتنی تمہارے جاتی کی ہے اسی قدر بدلہ لو. اور اگر تمہارا صبر کرو تو یقیناً وہ صبر کرنے والوں کے لیے بہتر ہے. اور صبر کرو اور تمہارا صبر نہیں ہے مگر اللہ کی توفیق سے, ان پر غم نہ کرو ورنہ تمہارا دل تنگ ہو جائے اس سے جو وہ چاہنے چلتے ہیں. یقیناً اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جو اسے ڈر کے اور ان لوگوں کے جو نیکی کرنے والے ہیں. اس کے رونگٹے قدم کھڑے ہو گئے تھے. اسے کسی نے اس کے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لی. اس کا دل مٹھی میں بھیج لیا اور ٹانگوں سے جان نکالی. وہ بیڈ پر آرام سے بیٹھ گئی. اس میں کھڑے ہونے کی مزید سکت نہ تھی. وہ بات میں نحل کی وہ یاد پڑتی جا رہی تھی. آنسو سے تھوڑی دیر بعد پہلے تھمے تھے, پھر سے اوپر کا بہنے آنا شروع ہو گئے. وہ آنسو اس کے دل کو توڑ رہے تھے. اب وہ آنسو اس کا پا کے کاغذ بو کرنے لگے. اس کا خیال ہی نہ رہا. اب مجھے جواب دے رہے ہیں اللہ. اس نے ان فاضل ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا. وہ دوسری بار تھا اسے عرش والے کی طرف سے تھاما گیا تھا. کیسے وہ بندہ اپنے مالک سے گزرا کر جواب مانگے, اسے سمجھائے نا. دنیا بھلے سے نہ سمجھتی ہو مگر یہ عابد اور محبوب کے رشتے جب قائم ہو جاتے پھر ایسے ہی آسمانوں کی طرف سے تسلیاں ملتی ہیں, جولی بڑھ بڑھ کر محبت ملتی ہے. اسے یقین نہیں آ رہا تھا. جب اس اندر اتنے پیارے رشتے اس سے بدگمان ہو چکے تھے, اسے نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہے تھے, وہی تھا جس نے اسے نہیں چھوڑا تھا, جس نے اسے اندھیرے کمرے میں پیار سے دلاسا دیا تھا. اسے تم اپنے دل میں اللہ کی محبت محسوس ہے. آپ چاہتے ہیں میں صبر کروں اللہ, میں کروں گی, مگر پلیز مجھے بتائیں کیا یہ میرے گناہ کی سزا ہے, کیا میری توبہ قبول نہیں, مجھے جواب چاہیے. اس نے روتے ہوئے کہا اور ایک ساتھ ہی کی اور آنکھ پلٹ دیے. یہاں مطلق اقوام کے قصے تھے. اسے اپنے لیے بھی کچھ سمجھنا ہے. مزید وقت الٹائے. وہاں بھی کلر آیات میں کچھ موجود نہ تھا. اللہ کو پتہ ہے میں آپ کو قرآن سے جاہل ہوں, اس جہالت کا اعتراف کرتی ہوں. پلیز مجھے واضح سمجھا دیں. مجھے قرآن کی طرح عامل کتاب کا علم نہیں ہے. داماد کے آنسو آنکھوں سے پھر سے پھر کر مصحف کے اوراق کو گیلا کر رہے تھے. ابھی وہ کہہ رہی تھی کہ اچانک اس نظر مزید کچھ آیات کلر پر جا ٹکی. اب تو گویا دل میں پھر سے دھڑکنا بھول گیا تھا. یہ سورۃ فرقان تھی. مگر جس توبہ کے ایمان لایا, نیک عمل کیے, تو یہی لوگ ہیں جن کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکی میں بدل دے گا. اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا, نہایت رحم والا ہے. اس سے مزید برداشت نہ کیا گیا. اس نے جلدی سے قرآن بیٹھ کے قرآن پر رکھا اور سنگ مرمر ٹھنڈے فرش پر سجدے میں گر گئی. کیا وہ رب واقعی اتنا قریب تھا کہ ادھر ادھر زبان سے نکلے الفاظ اور ادھر کے سامنے اس کا جواب موجود تھا. اللہ اکبر. وہ یوں ہی سجدے میں پڑی روتی رہی. ایک دم ادنا سا غلام اس مالک کے آگے گڑگڑا رہا تھا, سسک رہا تھا, جو رحمان تھا. اور کیسے نہ اس مالک کی جوش میں آتی. اسے سجدے میں ایسے سکون ملا کہ وہیں سو گئی. السلام علیکم. اگلے دن وہ قدرے فریش اور مضبوط دل کے ساتھ کمرے سے باہر آئی. اپنے بابا اور بھائیوں کو ماما کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر ناشتہ کرتے ہوئے دیکھ کر ٹھڑک گئی, مگر خود کو سنبھال کر سلام کیا. اسے صبر کرنے کا حکم دیا گیا تھا. اسے تعمیل کرنی تھی. آپ سب کب آئے؟ حالانکہ وہ جانتی تھی کہ ان کے آنے کا مقصد کیا تھا. ان سب کو اپنے کام چھوڑ کر آنے ہی تھے. جب گھر کی عزت داؤ پر لگ جائے تو کاغذ کے ٹکڑوں کی قیمت بہت کی جاتی ہے. یہاں بھی عزت داؤ پر لگی تھی. کسی نے سلام کا جواب نہ دیا. شاید امن کی نظر میں وہ سلامتی بھیجنے کے قابل نہ رہی تھی. بابا نے بہت نفرت کی نگاہ سے اسے دیکھا تھا. حیدر تو اسے دیکھتے ہی جھٹکے سے اٹھا, ناشتہ ادھورا چھوڑ کر باہر چلا گیا. مگر چھوٹا بھائی سیف ہونہار نظروں سے گھورتے ہوئے اس طرف بڑھا. یہ کیا رنگ رنگیاں بناتی پھر رہی ہو تم؟ ہاں. چہرے پر زوردار تھپڑ رسید کیا. وہ اس اچانک حملے کے لیے بالکل تیار نہ تھی, مگر اب وہ سنبھل ہی نہ پائی تھی کہ اس کو بھائی نے اسے بہت زور سے دھکا دیا اور وہ نیچے جا گری. پیچھے پڑی ٹیبل کا کونا اس کے پیٹ میں لگا. اس کے منہ سے چیخ نکلی, مگر کسی نے اس کی طرف دھیان نہ دیا. اسے گھورتے ہوئے سب اسے وہیں چھوڑ کر اپنے کمروں کی طرف چلے گئے.
بابا کیا آپ بھی اپنی بیٹی پر یقین نہیں ہے؟ وہ ان کی لاڈلی بیٹی تھی، منہ سے جو فرمائش نکالتی تھی پورا کیا جاتا تھا، کبھی آنسو سے نکلنے نہ دیا جاتا تھا۔ وہ آج ایسے درس دیکھتے ہوئے اپنے باپ کو پیچھے سے پکار کہہ رہی تھی، مگر اس کی آواز سن کر انسنی کر دی گئی تھی۔ بابا نے کمرے کا دروازہ زور سے بند کر دیا تھا۔ فاطمہ ڈری ہال کے فرش پہ بیٹھی بے یقینی سے دیکھتی رہی تھی۔ اس کے متعلق یہ باتیں یونیورسٹی میں پھیل چکی تھی، اس لیے وہاں جا کر سب کا سامنا کرنا بہت مشکل تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ انسان اس کی زندگی اس حد تک برباد کر سکتا ہے۔ وہ جب بھی سفیان کے بارے میں سوچتی اسے اس سے شدید نفرت محسوس ہوتی۔ وہی انسان ہی تھا جس سے شادی کے خواب دیکھے تھے، جس سے بات کے بغیر دن نہ گزرتا، جس کے بغیر گزارا کرنا مشکل تھا۔ اب اس سمجھ آ رہا تھا کہ یہ محبت نہ تھی۔ محبت کا وصیت دیتی ہے، محبت کہاں لوگوں میں بدنام کرتی ہے۔ محبت اگر شریک حدود میں ہو تو وہ محافظ بن جاتی ہے۔ یہ حوث تھی، نفس کی خواہش تھی، کاش اس نے اپنے لمحات اپنے جذبات ضائع نہ کیے ہوتے۔ وہ اپنا سمسٹر فریز کے بعد جاتی اور طلال کو پتہ لگ گیا تھا کہ یہ وہی ہے جس نے فاطمہ کو ہر لمحہ قرآن کے زیر تھاما تھا، مگر ورنہ فاطمہ تو کب کی خودکشی کر چکی ہوتی۔ گھر والوں نے 1-2 سالوں میں تک یونیورسٹی جانے میں پابندی لگا دی تھی، تاکہ معاملہ آیا گیا ہو جائے، مگر گھر سے باہر آنے جانے میں اتنی روک ٹوک نہ تھی، اس لیے وہ اکثر قرۃ اللہ کے گھر چلی جایا کرتی، اس کے ساتھ مل کر قرآن پڑھا کرتی تھی، مگر مل کر پڑھے جانے میں قرآن کا ثواب اثر ہی اور ہوتا ہے۔ اس واقعے کے 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ قرۃ میں پراپر قرآن سیکھنا چاہتی ہوں، مجھے لگتا ہے میں اپنی زندگی ضائع کر رہی ہوں، میں گھر جاتی ہوں تو میرا دم گھٹنے لگتا ہے، سب کچھ چپتے نے گائے، میرے بابا کی بے رخی برداشت نہیں ہوتی، پتہ نہیں مجھے دیکھ کر ان کے ذہن میں کیسے خیالات ہو گئے ان کی تصویر کے متعلق۔ وہ روتی تھی، رونا اس کا معمول بن چکا تھا، روز کو تنین سے دلاہ دیتی، آیات سے برت کی تلقین کرتی، مگر انسان ہے نا تھڑلا پیدا کیا گیا تھا، مگر جب تکلیف پہنچتی تو جزا کا فضا کرنے لگتا ہے، دوپہر سے کونے مگر پھر سے یاد آ کر کے آنسو بہانے لگتی۔ اس نے قرۃ اللہ کے پر اپنا نمبر بھی چینج کری، مگر اس سے رابطہ نہیں رکھنا چاہتی، اس لیے کہ سفیان دوبارہ سے رابطہ کر کے تو دھمکی نہ دے۔ تم پریشان مت ہو، میں انشاءاللہ مدرسے کے ٹائم میں تمہیں بتاؤں گی، تم بہت اسٹرانگ ہو، اللہ تم سے بہت محبت کرتے ہیں ہمیشہ۔ قرۃ اللہ نے صلاح دیا، ایک بات بتاؤ، تمہیں لگتا ہے کہ اللہ مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ میں نے ساری زندگی اس کے آپ کی نافرمانی کی، وہ محبت اس سے کرنی چاہیے تھی، اس حرام راستے میں لگا دیا، قدم تو نہ قدری کی تھی میں نے، وہ کیوں محبت کریں گے مجھے؟ اچھا میں تمہیں حدیث سناتی ہوں، بڑا ثواب بڑی آزمائش ساتھ بلش بعد اللہ جب کسی قوم کے محبت کرتا ہے تو کسی آزمائش میں ڈال دیتا ہے، جو اس کے آزمائش پر راضی ہو، بارے میں غلط گمان رکھا تو اس کے لیے ناراض ہے، جو آزمائش پر ناراض ہو صبر کے بجائے غلط شکوے گمان کے اس کے لیے ناراضی ہے۔ دیکھو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو اسے آزمائش میں مبتلا کر دیتے ہیں، مگر قرۃ مجھے اس کی لاجک سمجھ نہیں آئی۔ ہم جب کسی سے محبت کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں ہمارے محبوب کو ایک کانٹا بھی نہ چبھے، اس کی اذیت پر ہمیں تکلیف ہوتی ہے، مگر یہ اللہ کی محبت کیسی ہے کہ انسان کو آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے۔ قرۃ اللہ نے فاطمہ کے اس معنی سوال پر بے اختیار ہنسنے لگی۔ اچھا اب تم نے مجھے ایسا کہا تو مجھے پہلے ہی ڈر لگتا ہے کوئی غلط سوال نہ کر لوں۔ فاطمہ جھوٹ میں ناراض ہوتے ہوئے کہا، ارے نہیں بھائی، دل کے اطمینان کے لیے تو سوال کرنا چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی تو اطمینان قلب کے لیے سوال کیا تھا کہ اللہ مردوں کو زندہ کیسے کریں گے؟ اللہ نے بہت پیارے انداز میں پریکٹیکل کروا کر سمجھا دیا۔ تمہارا سوال بالکل بجا ہے، میں بتاتی ہوں اس کی محبت میں تکلیف آنے کی کیا لاجک ہے۔ فاطمہ کو سکون ہوا، سوال کا ادب کے خلاف نہ تھا۔ قرۃ اللہ کی صبح سے اس کے اندر پازیٹیو چینج آ رہا تھا، وہ پرنس ایوان کے